अस्सलाम वालेकुम। बिलाल अहमद आपसे मुखातिब है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में, और आज जानने की कोशिश करेंगे, लतीफ़ कोसर से बात करने की कोशिश करेंगे। वो 8 फरवरी के हवाले से उनकी कैसी तैयारी है। स्ट्रीट मोबालाइजेशन जो है वो मुल्क भर में हो रही है। सुहेल खान अफरीदी जो है वो इंतहाई वो एक्टिव है, वो हर जगह जाते हैं, लाहौर गए, कराची गए, फिर जो केपी में जो मोबालाइजेशन कर रहे हैं। तो इस हवाले से उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी कैसी तैयारी है, वो क्या कर रहे हैं। 8 फरवरी के हवाले से उनकी कैसी तैयारी है, तो आइए उनसे जानते हैं। सर ये बताइएगा, 8 फरवरी के हवाले से मुल्क भर में मोबालाइजेशन हो रही है, स्ट्रीट मोबालाइजेशन, तो आपकी सर कैसी तैयारी है। देखें, 8 फरवरी को यकीनन हम दोनों स्ट्रेटजीज हमने अपनाई हुई है। हम बातचीत भी चाहते हैं, हम चाहते हैं कि टेबल पर आए, हम चाहते हैं कि इश्यूज को जो है डिस्कस किया जाए, हम चाहते हैं कि आवाम की अजियत और कर्ब को जो है ख़त्म किया जाए, उन पर को जो है खुशियाँ दी जाएं, उनको जो है रोज़गार फराहम किए जाएं। लेकिन उसके साथ साथ हम जो है स्ट्रीट पावर भी अपनी दिखाने जा रहे हैं इंशाल्लाह। 8 फरवरी को जो हमारा मैंडेट पे डाका डाला गया, हमसे आवाम पूछती है कि हमने तो 8 फरवरी 2024 को आपको हैवी मैंडेट दिया, आपने क्यों डाका इस पर पढ़ने दिया। तो हम भी उसके जो है जाहिर है कि आंसरेबल हैं, उनके जवाबदेह हैं उनके, कि हम उनके मैंडेट का हिफाजत क्यों नहीं कर पा रहे हैं। सो इसीलिए हम तो डटे हुए हैं और लगे हुए हैं। सर आप ये समझते हैं कि मज़ाहमत वाहिदी हल है। नहीं, मुज़ाहमत के साथ साथ मैंने अर्ज किया ना कि डबल टू प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी है। हम बातचीत भी करने पर तैयार हैं, लेकिन बातचीत माने खेज तो तभी होगी ना जब इमरान खान साहब से मुलाकात करने देंगे, क्योंकि इमरान खान से मशावरत के बिना बातचीत बेमाने होगी, बिल्कुल बेमाने होगी। तो अगर ये वाकई संजीदा है, यार दुनिया में कहीं देखा है कि जो है फैमिली को ना मिलने दिया जाए, उसके वकला को ना मिलने दिया जाए, उसकी पार्टी के अकाबरीन को ना मिलने दिया जाए। ये 1.5-2 महीने से बिल्कुल कैद तन्हाई में रखा हुआ है। ये इंसानी उसके ही खिलाफ है। तो दुनिया के किसी कानून के जो है ये हम आंगी नहीं रखती है। सो इसलिए अगर आप वाकई संजीदगी से चाहते हैं पाकिस्तान के मसाइल का हल, तो सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम इस मुल्क में नहीं हो सकता है, और मईशत इस मुल्क की डूबी चली जा रही है। इसलिए मैं समझता हूँ कि जब ये इंशाल्लाह 8 फरवरी को आप देखेंगे कि बिल्कुल अवाम जो है वो अपना बड़ा वाज़े इजहार इमरान खान के साथ और पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के मसाइल के साथ, पाकिस्तान के आइन के साथ, अदलिया की आज़ादी के साथ, और साथ ही कानून की अमलदारी को यकीनी बनाने के साथ देगी, और जौक दर जौक निकलेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। लोगों को जिस मुल्क में 3 करोड़ जो है बच्चे वो स्कूलों से बाहर हैं, और बाकी जो है आपका तालीम निज़ाम तालीम बिल्कुल फरसुदा हो गया है, जो एजुकेशन नहीं देता है बल्कि एक कागज का टुकड़ा देता है, डिग्री देता है कि जा भली राम भली करती जाके नौकरी लब। मैं जब गवर्नर था, एक नायब कासिद के लिए जो है इश्तिहार देते थे, 10,000 डबल ग्रेजुएट्स की दरखास्तें आती थी। एक जो जिसकी शायद एजुकेशन की ज़रूरत भी नहीं है या मैट्रिक पास की ज़रूरत है, डबल ग्रेजुएट 10,000 आते थे। तो मुझे बताएं, आपका निज़ाम तालीम जो है आप एजुकेट नहीं कर रहे हैं, आप उनको या तो एजुकेट करें, इंडोक्ट्रिनेट करें, ये तो हम परस्ती छोड़ दें, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन जहाँ आपका जो है तालीम नापैद है, और जो तालीम है भी वो तालीम नहीं है बल्कि एक डिग्री, एक नौकरी लेने का जरिया बना हुआ है, तो वहाँ आप ये कैसे इस चीज़ का जो है कानून साजी से आप ये अमल को ख़त्म कर देंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि पहले आप इसको जो है उनको वो करें। अदरवाइज तो ये है कि जादू टोना जो है ये तो अजल से अब तक चला आ रहा है, और पीर परस्ती इस वक्त जो है माशाल्लाह आपको पता ही है कि सबसे बड़ा आपका मजबूत है। ये गद्दियाँ जो बनी हुई हैं, और जहाँ तक तवीज़ गंडा है जो जिस पर आप उनको जो है बच्चे भी पैदा हो जाते हैं, उनकी नौकरियां भी हो जाती हैं, उनकी शादियां भी हो जाती हैं, उनके कारोबार भी चमकने लग जाते हैं, उनके ओहदे भी मिल जाते हैं सारे। तो फिर इसको आप बंद नहीं कर सकते। अच्छा सर, कौमी असम्बली और सेनेट दोनों में अपोजिशन लीडर का तकर्रुर हो चुका है इस, और आज वजीर कानून ने ऐवान के अंदर तहरीक इंसाफ को कमेटियों में वापस आने की दावत दी है। आप समझते हैं कि अपोजिशन लीडर के तकर्रुर के बाद हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो मुज़ाकरात में डेडलॉक था वो दोबारा शुरू हुआ, और जमहूरी अमल एक बार फिर दोबारा से शुरू होने जा रहा है?
دیکھیں میرے خیال میں تو مذاکرات اگر آپ نے معنی خیز بنانے ہیں، میننگ فل بنانے ہیں، تو آپ کو عمران خان سے کم از کم ملاقات کرانا جو ہے وہ کھولنا پڑے گا. آپ نے رات بھی دیکھا جس فستائیت سے انہوں نے بہنوں کو، اب علیمہ خان ہو گئیں یا نورین بی بی ہو گئیں یا عظمہ خان ہو گئیں، یہ عمر رسیدہ ایک اور بہنیں ہیں، عورتیں ہیں، ان پر جو ہے اس طریقے سے رات جو تشدد کیا گیا اور ان کے ساتھ جو یہ ہمراہی تھے ان کو جو ہے تشدد کیا گیا، جو ٹھنڈے پانی سے ان ساروں کو نہلایا گیا، پانی کا جو ہے اسپرنکل کر کے ان پر کیا گیا. یہ تشدد بند ہونا چاہیے. جب تک عمران خان کا جو ہے مشاورت نہیں ہوگی تب تک معنی خیز جو ہے مذاکرات ہو نہیں سکتے ہیں، کیونکہ حتمی جو ہے منظوری پھر عمران خان صاحب ہی دیں گے، کیونکہ لیڈر ایک ہی ہے اور وہ عمران خان ہے. جیسا کہا جاتا ہے محمود خان اچکزئی کی جو تعیناتی ہے یہ میاں نواز شریف صاحب نے کی ہے، اور اعظم نذیر تارڑ نے بھی ایک بزنس ہاؤس کمیٹی کی جو اجلاس تھا سینٹ کا اس میں بھی انکشاف کیا ہے کہ بالکل رابطہ ہوا ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اعظم نذیر طاہر میرا شاگرد ہے، وہ کتنا صحیح بات کرتا ہے، کتنی جو ہے وہ ابہام سے کام لیتا ہے، مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا ہے. اس میں سر ملک صداقت نہیں ہے. اس میں اگر محترم نواز شریف صاحب نے بنانا ہوتا تو میرے خیال میں وہ پہلے تو عاصم منیر کی ایکسٹینشن نہ ہوتی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ میاں صاحب جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے اس پر ریزسٹنٹ تھے، لیکن ان کے بھائی صاحب اور ان کی دختر نیک اختر کی وجہ سے وہ مجبور ہو گئے اور 3-4 دنوں کے بعد نوٹیفیکیشن کیا گیا. تو یہ جو ہے انہوں نے جو ڈس انفارمیشن ایک فیکٹری کھولی ہوئی ہے ماشاءاللہ، اس میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے مسلم لیگ نون والوں نے. تو یہ جو ہے اس طرح سے جو ہے افواہیں پھیلا کر عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں اس کی سختی سے تردید کرتا ہوں. دیکھیں 5 اگست سے آپ کی ایوان دونوں جو ہے نامکمل تھے. لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے 5 اگست سے خالی پڑا تھا. 5 مہینے لگائے انہوں نے قومی اسمبلی میں ایاز صادق صاحب نے محمود خان اچکزئی کو لیڈر آف دی اپوزیشن بنانے میں، اور یہ اسی ہفتے انہوں نے جو ہے ماشاءاللہ یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ نے علامہ ناصر عباس رضوی صاحب کو لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ میں بنایا. دونوں ایوان مکمل ہوئے. میں توقع کرتا ہوں کہ یہ دونوں جو ہے سیزنڈ پولیٹیشینز ہیں اور دونوں کا تعلق اپنے اپنے پارٹی کے سربراہ بھی ہیں. ایک بلوچستان سے متعلق ہیں، دوسرے جو ہے ایک فقہ جو پاکستان کا بڑا مضبوط فقہ ہے اس کے سربراہ بھی ہیں اور ایک پارٹی کے سربراہ بھی ہیں. تو ہمارے عمران خان کے دونوں بہت زیادہ معتمد ہیں. اس لیے میں توقع کرتا ہوں کہ یہ ان کے ساتھ مذاکرات آگے بڑھیں گے، کیونکہ یہ بھی ہماری پارلیمانی پارٹی جو پی ٹی آئی کی ہے، چاہے وہ سینٹ میں ہو چاہے وہ قومی اسمبلی میں ہو، ہماری مشاورت سے ہی یہ بھی جو ہے کام کر رہے ہیں. اور جتنا بھی انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ اس بند گلی میں جو اس پاکستان کو پھنسا دیا گیا ہے، دھکیل دیا گیا ہے، اس بند گلی سے کسی طریقے سے نکلا جائے تاکہ یہ جو ہے معاملات چلیں، ریاست آگے بڑھے، عوام کو ہم خوشیاں دیں اور پاکستان کے عوام کو مقتدر کر کے حق حکمرانی ان کو دیا جائے واپس، جو فارم 47 کے ذریعے ان سے چھینا گیا ہے. اور جو کہتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، ان پہ بھی مجھے ترس آتا ہے، یا وہ پھر خواجہ آصف کے الفاظ ہیں، کوئی حیا ہوتی ہے کوئی شرم ہوتی ہے، تو کوئی بھی حیا ہوتی ہے کوئی شرم ہوتی ہے. کیا یہ ہے ووٹ کو عزت دینا کہ 180 سیٹوں جیتنے والا جو ہے وہ بابا سلاسل ہے جو ہے اڈیالہ جیل میں، اور 17 سیٹیں جیتنے والا وہ وزیر اعظم ہے. میں جہاں سے ایم این اے بنا ہوں، میرے ساتھ والے حلقے سے محترم نواز شریف صاحب ہارے ہیں ڈاکٹر یاسمین سے، اور ساتھ والے حلقے سے دوسرے حلقے سے محترم شہباز شریف صاحب ہارے ہیں. ہارنے والا وزیر اعظم ہے، جیتنے والا جو ہے وہ جیل میں پابند. تو اس طرح سے تو یہ مذاق جو ہے پاکستان کی سیاست کے ساتھ، پاکستان کی ریاست کے ساتھ، یہ کھلواڑ یہ آگے نہیں بڑھا پائے گا. اس لیے اگر ہم واقعی پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو خدا را اس دھرتی ماں کو لوٹنا بند کرو، اپنی انا سے جو ہے آگے نکلو، اور جو ہے پاکستان کے عوام کو جو ہے
ان کا حق واپس کر کے اور آئین پر عملداری کرو، عدلیہ کو آزاد کرو اور قانون کی عملداری کو یقینی بناؤ۔